बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। हुकूमत के 3 बरसों में एक बात साबित हो गई है, वजीर आज़म जिस इशू पर एक्सट्रीम पोजीशन लेते हैं, ये चंद दिन बाद उस पर 180 जाविये का यू टर्न ले लेते हैं। मतलब आप चीनी पर इनकी एक्सट्रीम पोजीशन देखिए। हमने जब शुगर मिल्स पे जाने लगे कि कौन सी शुगर मिल्स का 50% शेयर है मार्केट का, जो जिनका बड़ा बड़ा शेयर था उनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन की। यकीन करें कि ये जो अब पहली दफा कदम उठाया जा रहा है, इसका सिर्फ मकसद ये है कि पाकिस्तान की आवाम को महंगाई से प्रोटेक्ट किया जाए। ये मेरा आपको वादा है कि ये जो चीनी के अंदर जिन्होंने चीनी महंगी करके आवाम को तकलीफ पहुंचा के, गरीब लोग चीनी खाता, उसके लिए चीनी सब कुछ है, उनको नुकसान पहुंचाया। ये मेरा आपसे वादा है, कभी मेरी गवर्नमेंट चली जाए उनको एनआरओ नहीं मिलने लगा। इस एक्सट्रीम पोजीशन पर अब आप यू टर्न भी देखिए। आज पाकिस्तान में चीनी बहरान बन चुकी है। कराची, लाहौर और पेशावर में चीनी 150 रुपए किलो मिल रही है, जबकि यह कोयटा की मार्केटों ही से गायब हो चुकी है। आपको यह यू टर्न हर एक्सट्रीम पोजीशन के बाद मिलेगा। टीएलपी भी इसकी ताजा तरीन मिसाल है। हुकूमत ने इसके बारे में क्या पोजीशन ली थी आपको याद होगा। अब हम रेजोल्यूशन की तरफ भी जा रहे हैं। एक काम हमने कर दिया है प्रोक्रिप्शन का, आज नोटिफिकेशन अभी जारी हो जाएगा। फिर कल हम टीएलपी को डिसॉल्वेशन के लिए सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस दाखिल करने के लिए कैबिनेट को दोबारा भेजेंगे। पाकिस्तान की रियासत ने अलकायदा जैसी बड़ी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को शिकस्त दी है। ये जो तंजीम है, इसकी कोई हैसियत नहीं है। वज़ीर आज़म साहब की सदारत में जो इजलास हुआ, उसमें वाज़ेह पॉलिसी डिसीजन लिया गया है। ये जो अब कालदम तहरीके लब्बैक है, इसको मिलिटेंट पार्टी के तौर पर ट्रीट किया जाएगा। मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकता कि बीमार, स्कूल बंद, एम्बुलेंसेज ना जा सक रही हों। हालात की गहराई को देखते हुए आर्टिकल 147 के तहत पंजाब रेंजर्स को पंजाब हुकूमत की दरखास्त पर 60 दिन के लिए कराची की तरह पूरे पंजाब में नाफिजुल अमल कर रहा हूं। और इस एक्सट्रीम पोजीशन के बाद आज वज़ीर आला पंजाब ने कालादम का लफ्ज भी वापस ले लिया और साद रिजवी भी अनकरीब रिहा हो रहे हैं। और वज़ीर आला ने आज एक और एक्सट्रीम पोजीशन भी ले ली। मुझे कहते हैं जी वो अपोजिशन लीडर है, आप उसे हाथ नहीं मिलाते। उसके ऊपर अरबों रुपए के करप्शन के केसेस हैं। मैं उसके ऊपर हाथ मिलाता हूं तो मैं एक्सेप्ट करवा देता हूं माशरे में कि बुरी चीज ही नहीं है ये। आप जब बुरे को बुरा नहीं कहते और उसको एक्सेप्ट कर जाते हैं, तो इसका मतलब कि आपका सवाल शुरू हो गया। इंग्लैंड के अंदर कभी किसी एक पॉलिटिशियन के ऊपर सिर्फ इल्जाम लग जाए ना कि इसने पब्लिक का पैसा चोरी किया, मिजाल है कि पार्लियामेंट में वो घुस सके। ये तसव्वुर भी नहीं है कि अरबों रुपए की करप्शन और वो जाके असेंबली में 2-2 घंटे की तकरीरें कर रहे हैं, क्योंकि उनकी स्टैंडर्ड्स मुख्तलिफ है हमारे से। हम माजी के ट्रैक रिकॉर्ड को देखकर ये पेशिन गोई कर सकते हैं, वजीर आजम अब अनकरीब मियां शहबाज शरीफ से हाथ मिला लेंगे। क्यों? क्योंकि इन्होंने हाथ ना मिलाने पर भी एक्सट्रीम पोजीशन ले ली है और इसका इख्तिताम भी यकीनन यू टर्न पर होगा। इतनी खौफनाक पोजीशंस के बाद इतने खौफनाक मुआहदे, इनकी लॉजिक क्या हो सकती है? ये हमारा आज का इशू होगा। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं सदाकत अली भाई साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। इरशाद भट्टी साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, सीनियर सहाफी हैं। मियां जावेद लतीफ साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। और मुफ्ती मनीबुर रहमान साहब भी हमारे साथ है, मजहबी स्कॉलर है। मियां साहब, सबसे पहले आपकी तरफ आऊंगा। सर, मैं अभी एक अर्ज कर चुका हूं कि जब भी गवर्नमेंट को एक्सट्रीम पोजीशन लेती है तो उसके बाद यू टर्न जरूर लेती है। आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने क्योंकि एक एक्सट्रीम पोजीशन ली है कि मैं अपोजिशन लीडर से हाथ नहीं मिलाऊंगा, तो मेरा ख्याल ये है कि शायद 2-4 दिनों में हाथ मिलाने का वक्त आ जाए। मेरा आप कहते हैं ख्याल करते हैं कि 2-4 दिनों में ये वक्त आ पहुंचा है। ये पाँव पड़ेंगे, ये नवाज शरीफ के पाँव पकड़ने वाले हैं। मैं ये कहूँगा कि देखें, बदकिस्मती है इस मुल्क की कि आप हमें तो छोड़ें, अपोजिशन के ये गले पड़ते हैं, पाँव पड़ते हैं या ना जाने क्या करते हैं उनके साथ, मगर इन्होंने अवाम के साथ क्या किया? आप ये देखें कि 3.5 सालों में चौधरी साहब लोग ज़मीन में दफन कर दिए इन्होंने अमलन, कि जिसकी रास थी 25-30 लाख रुपया बेचारे दुकानदार की, आज उसके पास बाकी जो बचा है वो 5-7 लाख रुपया है, बाकी वो खा गया है, आमदन नहीं थी। और आज 5-7-10 लाख 20 लाख की वैल्यू जो इन्होंने छोड़ी है वो भी 3.5 सालों में आपके सामने है। तो इसके बाद मैं समझता हूँ कि यू टर्न का ज़माना ख़त्म हो गया।
اب تو بات یہ ہے کہ اس نے جان کب چھوڑنی ہے. میں تو کل یہ توقع کر رہا تھا کہ جس طرح آپ نے ابھی کہا نا کہ چینی کا ریٹ اتنا ہو گیا 160 روپے تک پہنچ گئی اور 2 ہفتوں کے درمیان کچھ 40-45 روپے پر 10 دن میں 56 روپے اضافہ ہوا ہے. 2018 میں جتنی چینی تھی اس کے برابر 10 دنوں میں انکریز ہو گئی. یس ایسا ہی ہے. اب آ جائیں کہ آپ کو یاد ہوگا ایک ڈکٹیٹر کے زمانے میں 1 روپیہ چینی بڑھی تھی تو کیا شور اٹھا تھا, اور وہ بندہ جس نے آئین توڑ کے پاکستان پر مسلط ہوا تھا وہ بھی شرم کے مارے جانے پر مجبور ہو گیا تھا, مگر ان کو شرم نہیں آتی کیونکہ لایا گیا. انہوں نے تو نہ آئین توڑا نہ ان کو کسی نے ووٹ دیا, بلکہ انہوں نے ایک سی وی دکھائی اور انہیں سلیکٹ کر لیا گیا. اب بات یہاں تک پہنچ گئی ہے جو میرے علم کے مطابق ہے کہ اب سلیکشن کمیٹی پریشان ہے کہ کس منہ سے لوگوں کے پاس جائیں گے, کیا کہیں گے کہ ہماری سلیکشن ایسی تھی. اور اس سلیکشن کی وجہ سے آج پاکستان ہر شعبہ زندگی میں جس بحرانی کیفیت سے دوچار ہے جو اسے میں بتا نہیں سکتا. آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان کی معیشت ڈوب رہی ہے, آپ یہ دیکھیں زراعت تباہ ہو گئی, آپ یہ دیکھیں کہ کارخانے دار جو ہیں اپنے کارخانے کے دروازے بند کر رہے ہیں, اور جو لیبر ہے جو مزدور ہیں وہ تو سڑکوں پہ آلریڈی ہیں. سرکاری ملازم جو ہے 2 سال سے ان کی 1 روپیہ سیلری نہیں بڑھی, اس کے بعد بھی یہ کہتے ہیں گھبرائیں نہیں. اس کے بعد ایک پرائم منسٹر صاحب نے سیٹھوں سے درخواست کی ہے کہ وہ مہربانی کر کے جو پیسہ کما رہے ہیں اس کے اندر مزدور کو بھی شامل کریں. اب بھائی صاحب یہ فرمائیے سر, یہ آپ ایکسٹریم پوزیشن لے کے یہ جو آپ یوٹر لیتے ہیں وہ پوری قوم کو ہلا کر رکھ دیتا ہے. سر یہ چینی کے اوپر جو ایکسٹریم پوزیشن تھی آپ کی, آپ پہلی گورنمنٹ تھی جس نے چینی پہ کمیشن بنایا تھا اور اس کمیشن کی رپورٹ آئی تھی اور اس کے بعد چینی کنٹرول میں نہیں آئی. 160 روپے اسلام آباد میں آج, اور کل ہی اعلان کیا پرائم منسٹر صاحب نے کہ گنا وہ اس کی بمپر کراپ ہے اور اس کے ساتھ ہی چینی جو ٹویسٹ ہوئی. اس کا مطلب ہے آپ کے اوپر مارکیٹ کے اوپر آپ کا کوئی کنٹرول نہیں. دوسرا یہ ٹی ایل پی کا سر آپ حیران کر دیا آپ نے کہ ایک دن آپ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ جماعت دہشت گرد ہے اور القاعدہ کے ساتھ ملا رہے تھے, اور آج وہی گورنمنٹ جس نے نوٹیفکیشن دے کے اس کو کالعدم قرار دیا تھا, آج وہی سی ایم صاحب ایک سمری لکھ رہے ہیں کہ اس کے ساتھ کالعدم کا لفظ ہٹا دیا جائے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی پالیسی اسٹیٹ کی پالیسی نہیں ہوتی, آپ کی کوئی رائے ڈیولپ ہوتی ہے اور اس کے بعد آپ 180 درجے جو ہے وہ چینج ہو جاتے ہیں. سر بہت شکریہ. آپ نے 3-4 سوال اکٹھے کیے. ایک تو یہ کہ ایکسٹریم پوزیشن ہم لے لیتے ہیں. جس طرح کا معاشرہ بن گئے نا, کوئی مجاہد ہی اس معاشرے کو ٹھیک کر سکتا ہے. وزیر اعظم نے کہا تھا, جس کو آپ نے اپنے کوٹ کیا, کہ میری تو ان سے دوستی تھی, لیکن ایک مسئلہ ہے انہوں نے کرپشن کی ایک بات نہیں ہے, انہوں نے اس قوم کی اخلاقیات مار دی. حمزہ شہباز صاحب کی یہ جرت, وہ کہ بچوں کرپشن ہوتی رہتی ہے, مائنڈ نہ کریں. اور مسلم لیگ نون کا نعرہ کیا ہے, نواز شریف کیا ہو گیا, کھاتا ہے تو لگاتا بھی تو ہے. یعنی یہ کرپشن نہیں کر رہے, یہ پورے معاشرے کی اخلاقیات ختم کر رہے ہیں. وزیر اعظم نے کہا میرا ان کو ہاتھ ملانے کا مطلب ہے میں اس اخلاقیات کو انڈورس کروں. نہیں ثابت ہوئی نا ابھی تک. ادھر تو لوگ مر گئے, 9 پولیس والے مر گئے سر, 9 پولیس والے مر گئے. 18 پولیس افسر پنجاب کی ہسٹری میں پہلی مرتبہ سینئر افسر آج بدل دیے گئے کہ انہوں نے جلوس کو روکا نہیں تھا. پہلی بات, اور ساتھ ہی اس طرف سے آپ کیا کریں, بطور پاکستانی عمران خان صاحب کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ جنہوں نے کم از کم کرپشن کے خلاف ایک نفرت پیدا کرنے کا ایک بڑا جہاد کیا. جی بالکل, نفرت تو شروع سے ہے. کرپشن اتنی ایکسپٹنس آپ نے تو رلانا تھا. نہیں, کرپشن سے اتنی ایکسپٹنس ہو گئی ہے کہ لیڈر کہتے ہیں کہ ہمارا رہنما کیا ہو گیا, اگر کھاتا ہے تو لگاتا بھی تو ہے. تو یہ بہت بڑی ایک چینج ہے. اور ظاہر ہے عمران خان صاحب کی شاید ذات بدنام ہوگی, لیکن معاشرے کی اخلاقیات جاگے گی. اب اگلی بات آ گئی, دوسرا آپ کا سوال تھا. دیکھیں تاریخ بھری پڑی ہے کہ جب آپ نے لوگوں کی جانیں بچانی ہو تو چوئی صاحب وہ جان بچانا والا اگر کوئی قاتل بھی ہے تو آپ اس کی پہلے جان بچاتے ہیں. آپ نے ایسا کام کیوں کیا جس کی وجہ سے جانے گئی لوگوں کی؟ نہیں, ہم نے کوئی کام نہیں کیا. اگر سر آپ نے کالعدم قرار دیا تھا, سنیں نا, یہ دیکھیں یہ نوٹیفکیشن آپ کا نا سر دیا تھا, میں اس کے بعد یہ جلوس نکلنا شروع ہوئے. آج آپ نے کالعدم کا لفظ واپس اچھا مجھے تو نہیں کرنا تھا نا, مجھے جواب تو کرنے دیں. کالعدم کرنے سے پہلے بھی جلوس نکلے, کالعدم کرنے کے بعد بھی نکلے, اور لوگوں کی جانیں بچانے کے لیے ہمیں معاہدہ بھی کرنا پڑا. ہم اس طرح کے ظالم شہباز شریف طرح کے نہیں ہیں کہ پولیس لے جا کے 100 بندوں کو گولیاں مار دیں, حاملہ عورتوں کو گولیاں مار دیں,
سیاسی عزائم کی خاطر ایک سیاسی جماعت کے لوگوں کو قتل کر دیں. ہم سمجھتے ہیں ہم اب کمزور سیاسی ہیں. جماعت ہوگی. نہیں, میں تو طاہر سیاسی القادری جماعت کی بات اچھا کر رہا ان کی ہوں. بات کر رہے ہیں. انہوں نے جو کیا, ہم کمزور لوگ ہیں, ہم ریاست کی نمائندگی کرتے ہیں, ہم کبھی کسی معصوم بات پہ یہ ہے گولی کہ چلانے کی TLP بجائے کا سر ہم TLP اس کا کی منت کر لیں گے. سر ٹی ایل پی کا آپ جب اپوزیشن میں تھے آپ ان کے دھرنوں میں جانا چاہتے تھے, بعد میں جب آپ گورنمنٹ میں آئے آپ نے اس کو کالعدم قرار دے دیا, آپ نے بین کر دیا, آپ نے یہ فیصلہ کیا کہ الیکشن کمیشن میں جا کے اس کی نوٹیفیکیشن کینسل کروائیں گے, اور دوسرا سر اس کے بعد پھر آج آپ نے ان کو صاحب اگر ہمیں آپ کی کس پالیسی پہ یقین کیا جائے؟ آپ سن لیں, ہر پالیسی کا الگ الگ جواب ہے. یہ پولیٹیکل ایشو ہوا, مسلم لیگ نون نے حلف نامہ تبدیل کیا, اس پہ ایک سیاسی جماعت اٹھی, انہوں نے سیاسی ایکشن کیا, ہم نے اس کے دھرنے میں نہیں گئے لیکن اس کے سیاسی ایشو کو سپورٹ کیا کہ وہ نہیں ہونا شاہ چاہیے. محمود گوئی صاحب گئے تھے سر؟ نہیں سنیں, شاہ محمود گوئی صاحب گئے ہوں گے لیکن ایز اے جماعت ہم نہیں گئے, لیکن وہ ایشو سیاسی تھا اس لیے سیاسی سپورٹ کرنی تھی. اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد انہوں نے تشدد پکڑ لیا تو پورے پاکستان نے ان کو پابندی لگائی. کالعدم ہوئے. آپ انہی تشدد کرنے والوں نے جن کو آپ کہتے تھے القاعدہ کے قریب ہے, آج کالعدم نہیں ہے. نہیں, اگر وہ ایک معاہدہ کرتے ہیں کہ وہ کام نہیں کرتے, میری بات تو اگر شہباز شریف صاحب معاہدہ کر لیں تو پھر شہباز شریف صاحب آج معاہدہ کر لیں, سارا پیسہ واپس لے آئیں تو معافی ہم سارے ان سے معافی مانگیں, ہم ان سے معافی مانگ رہے ہیں نا. ڈی ایل پی نے معاہدہ کر دیا کہ وہ جو پیسہ آپ نے نکلوانا تھا سر. نہیں نکلوانے کی بات یہ نا, آج شہباز شریف صاحب, میں سوال کرتا ہوں, ابھی شہباز شریف صاحب جو 25 ارب کا جو ان کا منی لانڈرنگ کا کیس ہے ان کے ملازموں کا, وہ پیسہ اس کو دے دیں, ہم اس کو ہاتھ بھی ملائیں گے, ان کے گوڑے کی بھی پکڑیں گے. شیڈول میں ڈالا. آپ مجھے بتائیں, معاشرے کے نفرت زدہ لوگوں کو آپ ہیرو بنا کے پیش کرتے ہیں, تو عمران خان کو یہ کہنا پڑتا ہے. یہ ٹی ایل پی کو آپ نے 4 شیڈول میں ڈالا ہوا تھا, ان کا آپ کہہ رہے تھے کہ انڈیا کے ساتھ وہ تو ہم نے ان کا آپ یہ کہہ رہے تھے کالعدم ہے, آپ ان کو کہہ رہے تھے ان کو الیکشن لڑنا چاہیے. پاکستان کی کوئی جماعت اگر پاکستان کے آئین اور قانون کے دائرے میں آتی ہے اور اس کو پولیٹیکل ایکٹیویٹی کرنے کی اجازت اگر نہ مانی ہوتی تو نہ ہوتا. جی بڑی صاحب یہ ہو کیا رہا ہے ویسے؟ یہ کوئی ذہنی لہر آتی ہے کہ اچانک ایسی ایکسٹریم پوزیشن اور اگلے دن اس سے ایک عجیب و غریب سی ایکسٹریم پوزیشن, تو یہ ہو کیا رہا ہے ویسے؟ اچھا, آج کی تقریر میں وزیر اعظم صاحب نے جہاں ریاست مدینہ کی پھر بات کی, پھر انہوں نے ایک اور خوبصورت جملہ بولا ہے, وہ ذہن میں اٹکا ہوا ہے. میں پہلے بھی ایک پروگرام میں کہہ رہا تھا کہ انہوں نے فرمایا کہ مغرب کی مثال دی ریاست مدینہ کی ذکر کے بعد. انہوں نے کہا کہ مغرب میں جس وزیر پر الزام لگتا ہے وہ عہدہ چھوڑ دیتا ہے. نہیں, آپ کو ٹیلی ویژن پہ نہیں بلاتا. اب میں وزیر اعظم صاحب سے درخواست کروں گا کہ پنڈورا لیکس میں کچھ وزراء کے نام آئے ہیں, شوگر کمیشن میں کچھ وزراء کے نام آئے ہیں, ادویات میں آیا تھا اور وہ پارٹی کا سیکرٹری جنرل ہے. اچھا, اس کے بعد نیچی بجلی گھر ڈاکے, اس کے بعد چینی, آٹا گندم, بی آر ٹی, مالم رنگ روڈ, بہت سارے ایسے. تو کم از کم آپ سے یہ توقع ہے اور عمران خان سے یہ توقع ہے, ٹھیک, عمران خان سے یہ توقع ہے کہ وہ یہ کر گزریں گے. اپنے تو پہلے ہٹائیں. عمران خان صاحب شاید یہ کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن اگر کرپٹ ہوگی تو اسے ہاتھ نہیں ملاؤں گا, ہاں, اور گورنمنٹ کا ہوگا تو میرے ساتھ بیٹھے. میرے ساتھ نیب زدہ بھی ہو تو کوئی حرج نہیں. اور اچھا, دوسری بات ایک ہے کہ یہ ٹی ایل پی کا معاملہ میں یعنی مجھے تو سب سے پہلے ٹی ایل پی پہ حیرانگی ہوتی ہے. میں مفتی منیب صاحب اگر سن رہے ہیں تو میں ان کو مفتی صاحب ہیں, ہاں مفتی صاحب سنا رہے ہیں تو قابل, اگر آپ اجازت ہیں مفتی صاحب سے میں سوال کر لوں. ہاں, میرا یہ اس کے بعد وہ بھی میں مفتی صاحب قابل احترام مفتی صاحب سے جنہوں نے اس کو اسلام کی فتح قرار دیا ہے, میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس مرتبہ تو فرانسیسی سفیر ایجنڈے میں ہی نہیں تھا. یہ انہوں نے خود بتایا. حامد رضا صاحب نے کہا ہے کہ ہم کیوں نکلے, اس لیے صاحبزادہ حامد صاحب نے کہا ایک پروگرام میں کہ ہم اس لیے نکلے کہ 2 مہینے میں ان کو سعد رضوی صاحب کو رہا کرنے کا کہا. اب مقصد کیا تھا سعد رضوی صاحب کی رہائی, 4 شیڈولز ختم کرنا, مقدمات ختم کرنا, کالعدم کا لیبل ختم کرنا, یہ مقصد تھا. تو میں پوچھنا چاہتا ہوں ان سارے اپنے علماء حضرات سے, حکومت کی منافقت اور جھوٹ پہ تو بعد میں آتے ہیں نا, جو حکومت نے منافقت اور جھوٹ کیا وہ تو سیپریٹ ہے. تو میں مفتی صاحب سے اور باقی سارے علماء سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ پھر یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن پر ہماری جانیں قربان, جو ہمیں متفق رکھتے ہیں پوری, جس پہ سارے متفق ہیں, جو ایمان ہے اور ایمان ہے, ان پہ پھر ان کا نام لے کر کیوں نکلے؟ پھر پولیس اہلکاروں کو سن لیجیے 2-3 جملے مفتی صاحب کو میں
फिर उन पे जो गुलाम रसूल और अबू बकर नाम किसका हो सकता है? गुलाम रसूल नाम किसका? जो कांस्टेबल या दूसरी तरफ से जो शहीद हुए या इस तरफ से जो मरे, रसूल के उम्मतियों ने रसूल के उम्मतियों को मारा रसूल के नाम पर। तो आपका मकसद ये नहीं था, आपने फिर क्यों इसको मजहब का नाम? आपने सवाल सुन लिया, जिम्मेदार किसको समझते हैं? शेख रशीद साहब आज भी स्टैंड करते हैं, उन्होंने कहा जी मुफ्ती साहब ने गलत कहा था, जो साद रिजवी साहब जो थे वो फ्रेंच एम्बेसडर को कहते थे कि निकाले, और मैं आज भी स्टैंड करता हूं उससे। जी मुफ्ती साहब। मुफ्ती साहब मेरी आवाज आ रही है आपको? आ रही है, जरा ऊंची आवाज से। जी मुफ्ती साहब, सवाल यह है कि शेख रशीद साहब का आज भी कहना है कि साद रिजवी साहब का एक ही मुतालबा था कि फ्रेंच एम्बेसडर को निकाला जाए, और उनका शेख रशीद साहब का यह कहना है कि आपने गलत बयानी की कि वो कोई इशू ही नहीं था। उन्होंने कहा जी इशू था। कौन कह रहा है? शेख रशीद साहब। क्या कह रहे हैं? शेख रशीद साहब ने कहा कि वो स्टैंड करते हैं कि टीएलपी एक ही मुतालबा कर रही थी कि फ्रेंच एम्बेसडर को निकालें पाकिस्तान से। जी, तो आपका सवाल क्या है? तो ये वाकई था इशू, या फिर इशू सिर्फ टीएलपी का था कि आप उसको कालादम ना रहने दें, उसको बैन खत्म कर दें, उसके अकाउंट्स जो हैं उसको ओपन कर दें? मैं आपके तवस्सुत से इनसे कहता हूं कि खुदारा झूठ बोलना छोड़ दें। रमजान का मुआहदा आपके सामने है, उसमें लिखा हुआ है कि इसका मसला पार्लियामेंट में पेश किया जाएगा, और अब भी यही तय हुआ है कि जो उस मुआहदे में तय था पार्लियामेंट में पेश किया जाएगा, और जो पार्लियामेंट के रूल्स ऑफ प्रोसीजर्स हैं, तरीक़ाकार है, उसके मुताबिक पार्लियामेंट फैसला करे, वो मान लेंगे जरूर, और उनकी मर्जी का हो या मुखालिफ हो, लेकिन पार्लियामेंट का किरदार सामने कौम के सामने आ जाएगा। ठीक, लेकिन मुफ्ती साहब वो तो पार्लियामेंट में जा चुका है ना सर, गवर्नमेंट ने पेश कर दिया था, उसके बाद होल्ड हो गया, उसके बाद उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हुई। लेकिन अब ये सवाल ये पैदा हो रहा है बार बार कि एक सियासी जमात को उसके पाबंदी खत्म करवाने के लिए इतने लोग मरवा दिए हर तरफ से, और पाकिस्तान की इतनी बदनामी हुई। नहीं, पेश करने के बाद प्रोसीडिंग्स नहीं हुई, वो पेश करके एक दिन चंद मिनट का हल्ला गुल्ला करके खत्म हो गया। अब वादा किया है कि प्रोसीडिंग्स होंगी, तो इसलिए, और ये जो दूसरा आप फरमा रहे हैं, ये चीजें मुआहदे में शामिल थी। आप उनसे पूछें कि जब आपने इन चीजों का मुआहदा किया था तो 8 महीने के अंदर पूरा क्यों न किया, और उनसे पूछें कि बजाय मुआहदे पर अमल करने के आपने क्रैक डाउन शुरू कर दिया, नए मुकदमात। अच्छा वैसे मुफ्ती साहब, आप किसको जिम्मेदार समझते हैं? ये जो लोग मरे हैं, जो पुलिस के जवान शहीद हुए हैं, जो इस तरफ से टीएलपी के जवानों को जख्मी हुए हैं, जो इधर से शहीद हुए हैं, जो पूरे पाकिस्तान की बदनामी, किसको जिम्मेदार समझते हैं आप इसका? दोनों तरफ के शहीदों के लिए मैंने दुआए मग़फ़िरत की है, सबके खानदानों से ताज़ियत करता हूं। ऐसा हरगिज़ कतन नहीं होना चाहिए था, लेकिन माजी में पाकिस्तान में तहरीकें चली हैं, पुलिस के साथ टकराव हुआ है, दोनों तरफ के नुकसानात हुए हैं, और मैं आपको कहता हूं कि अगर एक मीसाक़े एहतिजाज सारी पार्टियां मिलकर तय कर लें, तो तरीक़ाकार तय कर लें, तो टीएलपी भी उस पर दस्तखत। अच्छा सर ये फरमाइए, सर पुलिस के 9 जवान शहीद हो गए हैं, 70 शदीद जख्मी हैं, किसी की आंख नहीं, किसी की टांग नहीं, किसी का बाजू नहीं है, तो आपका क्या ख्याल है कि जिन लोगों ने ये किया उन सबको माफ कर देना चाहिए? आप मुझे बताएं कि माजी में क्या हुआ है? मुझे तो नहीं मालूम किसने किया है, आपको मालूम हो तो आपको पता होगा, मेरे इल्म में तो नहीं है। सर आज का तो बताया ना मुफ्ती साहब, माजी को छोड़ें, आज की बात करें ना। असल में हुकूमत ने मुआहदा किया है, मुझे हैरत है कि हुकूमत में रहते हुए कोई उसको ओन कर रहा है, कोई डिसओन कर रहा है। ये मेरा नहीं है, ये गवर्नमेंट का मामला है। और जावेद चौधरी साहब, 1 मिनट मुझे दीजिए कि एक साहब असदुल डीलाग में कह रहे थे
کہ کیا مفتی منیب الرحمان تحریک لبیک کی قیادت کریں گے، تو میں پوری قوم کے سامنے کہتا ہوں کہ میرا کوئی سیاسی ایجنڈا نہیں، ایمبیشن نہیں، نہ میں نے تحریک لبیک کو لیڈ کرنا ہے، وہ اپنی جماعت ہے، اپنا نظام ہے، اس لیے یہ بدگمانیاں پیدا کرنے کا سلسلہ ختم ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، یہ اشاد بھٹی صاحب کوئی آپ سے سوال کرنا چاہ ہم نے رہے تھے۔ ریاست کی دعوت پر امن کے لیے کوشش کی ہے اور اللہ کا شکر ہے کہ امن ہو گیا، اور ورنہ جو چاہتے ہیں کہ شام غریبہ منانے والے کہ لاشیں گرتی اور ہم رننگ بھٹی صاحب کمیٹی جاری کرتے۔ یہ بھٹی صاحب تو سوال کرنا چاہ رہے ہیں آپ سے، ارشاد بھٹی صاحب۔ میں سب سے مفتی قابل احترام مفتی منیب صاحب ارشاد بھٹی ہوں میں۔ اچھا، میری ایک آپ سے ایک سوال ہے، سوال یہ ہے کہ ماضی چھوڑ دیجئے، یہ جو اس میں یہ جو ہوا احتجاج اور یہ جس کا مقصد تھا سعد رضوی صاحب کی رہائی، کالعدم کالعدم کا لیبل ہٹانا، مقدمے ختم کرنا، 4 شیڈول سے نکالنا، اس میں مجھے یہ بتائیے گا کہ اگر آپ سے، مجھ سے، شیخ رشید سے، فواد چودھری سے، عمران خان سے، ہم ساروں سے قیامت والے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ 9 قتلوں کا یا دوسری طرف سے جو جان سے گئے، تو آپ کیا جواب دیں گے ان کو کہ ان کے قتل بھی ہوئے اور ہم نے قاتلوں کو بھی چھوڑ دیا، اور یہ رسول، اور پھر کیا معاہدے میں یہ لکھا تھا کہ پولیس اہلکاروں کو مارتے ہوئے آپ کہیں کہ بولو لبیک یا رسول اللہ؟ رسول اللہ تو بڑی، ویسے دیکھیے وہ ویڈیو مفتی صاحب اتنی خوفناک ہے کہ پاکستان کے اندر ایک مسلمان ہے، اس کے اوپر تشدد کر رہے ہیں، اسے کو لبیک یا رسول اللہ لبیک ہے۔ کیا وہ مسلمان نہیں تھے؟ سر مجھے بتائیے گا۔ یہ کون صاحب سوال کر رہے ہیں؟ یہ دونوں، جی ارشاد بھٹی صاحب بھی کر رہے ہیں، میں بھی کر رہا ہوں، دونوں کر رہے ہیں۔ میری آپ سے گزارش ہے، میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ کوئی بھی نقصان نہیں ہونا چاہیے، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنگ جمل میں مقابلہ ہوا تو آپ نے فرمایا کہ قتلانا وقتلاہم فی الجنہ والامر بینی و بین معاویہ تھا، کہ جو دونوں طرف کے مقتولین ہیں وہ جنت میں جائیں گے، اور میرے اور امیر معاویہ رضی اللہ عنہما کہ ہمارا معاملہ اللہ کی عدالت میں طے ہوگا۔ ٹھیک ہو گیا۔ یہ میں نے مفتی صاحب دیکھیں، کالم بھی لکھا ہے۔ جی مفتی صاحب دیکھیں، آپ مذہبی اسکالر ہیں، میں آپ سے اختلاف نہیں کر سکتا، میری اتنی ہمت اور جرت نہیں ہے۔ میں نے مذہب میں جواب دیا ہے نا، حدیث پیش کیا مصنف ابن شیبہ کی۔ سر لیکن یہ جنگ جمل نہیں تھی مفتی صاحب، میں معذرت چاہتا ہوں، معافی چاہتا ہوں آپ سے۔ نہ اس سائڈ پہ حضرت علی تھے، نہ دوسری سائڈ پہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ یہ جنگ جمل نہیں تھی، یہ سٹیٹ تھی، اور سٹیٹ کے ساتھ زیادتی کی ہے، یا گورنمنٹ نے کی ہے یا دوسرے لوگوں نے کی، اور اس کا حساب ہونا چاہیے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ مفتی صاحب، شکریہ آپ کا۔ میں یہاں پہ چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتا ہوں۔ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید۔ میرے سے یہ فرمائیے گا سر، یہ جو کس کو ذمہ دار سمجھتے ہیں آپ؟ یہ جو اسٹیٹ کا نقصان ہو گیا اتنا زیادہ، ایک ہی گورنمنٹ نے 2 نوٹیفکیشن جاری کیے، ایک 15 اپریل کو جاری کیا جس میں بین کر دیا گیا اس کو، اور کہا گیا کہ یہ ان کی ایکٹیویٹی جو دہشت گردانہ ہے، اور ان کے خلاف الیکشن کمیشن کے اندر بھی جائیں گے، وہاں سے بھی ان کا یہ الیکشن نہیں لڑ سکیں گے۔ پھر یہ کہا گیا کہ بعد میں 27 اکتوبر بھی آیا، دہشت گردی کے ساتھ بھی ملایا گیا، اور آج ایک نیا نوٹیفکیشن آ گیا 3 نومبر کو، اور جو چیف منسٹر صاحب نے کیبنٹ کا اجلاس نہیں تھا تو انہوں نے سرکولر سمری کے ذریعے سب منسٹر سے اس کی اجازت لے لی کہ اس کا نام سے کالعدم ہٹا دیا جائے۔ تو دونوں ہے آپ کے سامنے، تو یہ آپ اسٹیٹ آف کنفیوژن ہے، کیا ہے یہ؟ نہیں چوہے صاحب، میں بڑا کلیئر ہوں۔ آج خاص طور پر مفتی منیب صاحب کی گفتگو سننے کے بعد، پہلے میں یہ سمجھتا تھا کہ حکومت وقت کیونکہ چھپا رہی تھی معاہدے کو، مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ جو لوگ اپنی جانیں دینے کے لیے، ایک کاز کے لیے، ایک مقصد کے لیے، اور جن مطالبات کے لیے وہ جا رہے تھے، اس پر کسی کلمہ گو کو اعتراض ہو ہی نہیں سکتا۔ مگر آج بات کلیئر ہوئی مفتی منیب صاحب کی گفتگو کے بعد کہ حکومت وقت مجرم ہے، قصوروار نہیں، مجرم ہے، جس نے معاہدہ کیا تھا۔ اگر وہ معاہدہ کیا تھا تو اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے تھا، اور آج اگر اس پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے تو یہ اس سے بڑا جرم کیا جا رہا ہے۔ وہ یہ
کہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ اتنی خون ریزی ہونے کے بعد بھی اگر اسی معاہدے پر عمل درآمد کرنا تھا بقول ان کے وزراء کے کہ وہ انڈین نواز تھے, وہ انڈیا کی اشارے پر کام کر رہے تھے, وہ ملک دشمن تھے, وہ دہشت گرد تھے, ان کو فنانسنگ جو پاکستان مخالف قوتیں تھیں وہ کر رہی تھی, اگر وہ جلد بازی میں سٹیٹمنٹ تھی, غلط بیانی تھی, یا آج یہ جو کچھ بات کر رہے ہیں وہ, میں مفتی منیب صاحب کی گفتگو سے میں بڑا کلیئر ہو گیا ہوں کہ جو تحریک لبیک کی لیڈرشپ تھی, بھلے انہوں نے طریقہ کار غلط اپنایا, بھلے جو نقصانات ہوئے, مگر آج میں ان کو کلیئر اس وجہ سے کروں گا اگر مفتی منیب صاحب نے جو باتیں کی ہیں وہ درست ہیں تو, کیونکہ معاہدہ انہوں نے حکومت وقت سے کیا تھا. مفتی صاحب نے معاہدہ کیا ہے, مفتی صاحب واحد آدمی ہے, اور دوسرا بشیر قادری صاحب جو اس چیز کو سمجھتے ہیں جانتے ہیں, باقی تو کسی کو پتہ نہیں ہے. سر گورنمنٹ کے 3 وزراء تھے, 2 اس سائڈ سے. جاوید چودھری صاحب یہاں رکیے, یعنی یہ پلیز جاوید لطیف صاحب پلیز خدا کے لیے, یہ 5 سالوں میں 5-6 دھرنے ہو گئے, 7واں معاہدہ ہو گیا, اور دوسری بات ہے کہ کتنا نقصان ہوا, کتنی جانیں گئیں. طریق لبیک اور مذہب کے نام پر کوئی بھی کلیئر نہیں ہوتا, ان کو کلیئر نہ کریں سیاست کی وجہ سے, اپنی کی وجہ سے. حکومت کو مجرم بنائیں, مانا بنا لیا. حکومت تو اتنی کمزور ہوتی نا, آپ اس دن کھڑے ہو جاتے اور زاہد احمد کو کہتے کہ ہم استعفیٰ نہیں دیتے. نواز شریف صاحب کو جوتا پڑ چکا, احسن اقبال صاحب کو گولی لگ چکی, اس کے سیالوی صاحب کو انہوں نے کہا کہ رانا ثناء اللہ صاحب کو کہا کہ ایمان کی تجدید کروائیں, وزراء کے گھروں پہ حملے ہوئے. آپ پہ مجھے میں نے دیکھا ہے کہ ادھر شیخو پورہ میں آپ پہ وہ جب سارے وہ اٹیک ہوئے, اس کے علاوہ اس پہ ہوئے. دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جاوید لطیف کی, عباسی صاحب کی, جاوید چودھری صاحب کی, میری, ہم ساروں کی جان قربان. لیکن یہ میں کسی کو حق نہیں دینا چاہتا کہ وہ مجھے سکھائے کہ مذہب کیا ہے, یا یہ وہ مذہب کے نام پہ بندے مارے. تو پلیز اللہ کے نام پہ یہ نہ کریں, یہ ان کو کلیئر نہیں کرنا. حکومت کی منافقت اور جھوٹ یہ پوچھتے ہیں کہ یہ بھارتی فنڈڈ ہے, یہ را کے ایجنٹ ہے, یہ محب وطن ہے, لیکن یہ سارے قصوروار سب ہیں. ایک سیکنڈ, میں ان کو کلیئر جس بات پہ کر رہا ہوں, میں 2 فریقوں کو دیکھ کے کر رہا ہوں. میں جو بات کر رہا ہوں کہ انہوں نے معاہدہ کس حیثیت میں کیا, معاہدہ کرتے وقت ان کو سوچنا چاہیے تھا کہ پاکستان میں جتنے کلمہ گو ہیں وہ ایک سے بڑھ کر ایک جو ہے عاشق رسول ہے, کسی سے سرٹیفکیٹ لینے کی ضرورت نہیں ہے. میں بھی جو گیا تھا میں یہ کہہ کے سوچ کر گیا تھا کہ میں عاشق رسول ہی نہیں, میں عشق رسول میں اپنی جان دینے کے لیے بھی تیار ہوں. میں زخمی ہوا مگر مجھے چوٹ کی ایک لمحے کے لیے بھی تکلیف محسوس نہ ہوئی. وجہ کیا تھی؟ میرے دل میں بالکل کلیئر تھا کہ میں عاشق رسول ہوں. اس میں جو آپ ارشاد بھٹی صاحب کہہ رہے ہیں, جتنے پولیٹیکل شوز چلتے ہیں نا پاکستان میں, میاں صاحب جتنے پولیٹیکل شوز چلتے ہیں پاکستان میں واحد اینکر ہوں جو درود شریف سے سٹارٹ کرتا ہے اس پولیٹیکل شو کو بھی. لیکن اگر مجھ سے کوئی کہے کہ آپ لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ لگائیں پھر ہم آپ کو مسلمان مانیں گے, تو کیا مجھے یہ کرنا چاہیے سر؟ نہیں کرنا چاہیے. میرا خدا ہے, میرا رسول ہے, نہیں کرنا چاہیے. کسی شخص کو کیا حق پہنچتا ہے کہ اس بنیاد پہ سیاست کرے؟ وہ گورنمنٹ ہو یا کوئی سیاسی جماعت ہو, میرا نہیں خیال کہ مسلمان ملک میں اس چیز کی اجازت. جاوید چودھری صاحب جو آپ بات کر رہے ہیں, ایک سیکنڈ, یہ بڑا حساس ایشو ہے, اس پہ بات مکمل کر لینے دیں. میں یہ کہتا ہوں کہ جو آپ بات کر رہے ہیں یہ ہر پاکستانی جو مسلمان ہے, کلمہ گو ہے, اس کے یہی جذبات ہیں. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں اور صرف ایک پوائنٹ پہ میں بات کرنا چاہتا ہوں, معاہدے پہ. میں صرف اور صرف اس کو فوکس کر کے اپنی رائے دے رہا ہوں. میں قطعاً یہ نہیں کہنے کے لیے تیار کہ جو پولیس والے شہید ہوئے, ہاں ارشاد بھٹی صاحب اگر بڑا اچھا لگے کہ آپ یہ مطالبہ کریں کہ 6 دھرنے ہوئے
फैज आबाद और दीगर धरने जो दिए हुए उसमें जो लाशें गिरी, जो शहीद हुए, जिस तरह सानिया मॉडल टाउन पर दूसरी JIT का मुतालबा किया जा रहा है, इस पर JIT बनाए ना, ये मुतालबा करें ना कि लाया कौन, बिठाया किसने और लाशें किस तरह गिरी। ये आपकी, मैं वैसे भाई साहब सीरियसली मैं कहता हूं कि हमाकत है आप गवर्नमेंट की कि अगर आपने अप्रैल में एक मुआहदा किया था तो आपको उस पर अमल करना चाहिए था। अगर आप अमल करते तो ये सूरत-ए-हाल ना होती। दूसरा, अगर आज आप उसको एक सियासी जमात समझ रहे हैं तो फिर वो कौन है, वो कौन से वजीर हैं, जो कौन से गवर्नमेंट के तर्जमान है जो ये कह रहे थे ना ये मजहबी जमात है, ना ये सियासी जमात है, ये एक मिलिटेंट जमात है और इसका इंडिया सपोर्ट कर रहा था। आप लोगों के इतने कंट्राडिक्शन जिसकी वजह से पूरा मुल्क बर्बाद करके रखती है आपने। जो सब देखें, इस वक्त मेरी साइड से इस चीज को दिफा करना खासा मुश्किल काम क्यों है। मुश्किल आप है? जैसे सवाल, मैं उस पर आ रहा हूँ, आप जैसे लोगों के सवाल बहुत सारे बनते हैं। एक तो मुआहदा कोई अभी सामने नहीं आया, दूसरा सिचुएशन सुन, मैं उधर ही आ रहा हूँ। सिचुएशन ऐसी है कि हमारे लिए एक एक जान और एक एक इंसान का एक एक कतरा खून का भी कीमती था, जो हमारे लिए सबसे बड़ी फोर्स थी। जाती तौर पर साहब की सारी बात पूरी करने देना, आपका एक फैसला भी उतना ही है। मैं पूरी बात कर लूं तो फिर आप अपनी तनकीद की जगह ना, आप तो तैयार ही हैं तनकीद करने के लिए ना, मेरी बात तो सुने। मैं ये कह रहा हूं कि अगर मेरे एक वजीराबाद में अगर 10,000 बंदा इकट्ठा होता है और मेरे जो भी नजरियात हैं, मुझे सख्त गुस्सा है उनकी सियासत से, लेकिन मैंने उससे कोई पीसफुल रास्ता निकालना है ताकि मेरे बच्चे आपकी वजह से हुए ना, वो ना इकट्ठा होने देते ना उनको। ना इकट्ठा होने का तरीका ये है कि 8 मरवाएं तो 16 मरवा देते। सर मुतालबा मान लेते जो आपने उनके साथ मुआहदा किया तो अमल करते, जो अब माना है, जो अब माना है। अब दोबारा से आप मुझे मजबूर कर रहे हैं कि मैं वो बातें बोलूं जो मैं नहीं बोलना चाहता। इस वक्त सिचुएशन ऐसी नहीं है। सर आपने मुआहदा किया था, लोगों की जाने देखें, जो भी चौधरी साहब मुआहदा किया जाता है, जब आपको कोई इंसान किसी दूसरे की, सर मुआहदा किया था ना आपने? नहीं, मुआहदा किया था, उस पर अमल क्यों नहीं किया फिर? नहीं, अमल भी हुआ है, नहीं हुआ ना, वो इसलिए आए हैं वो दोबारा। वो अगर आप दोबारा से, आप भी वो जो मियां साहब बातें कर रहे थे ना, उनकी समझ नहीं आ रही थी। अभी कह रहे हैं जावेद लतीफ साहब उनके खिलाफ है या उनके हक में? सर मुफ्ती साहब ने अभी कहा है कि जो उन्होंने वादा किया है, मैंने इस सारी बात से हुकूमत को कैसे लताड़ना है, तो आप भी वो बात ना करें। मैं गलत को गलत और सही को आपने मुझे बताया ना, मुझे मुआहदा किया, मैं रियासत की नुमाइंदगी कर रहा हूँ। मुझे वहां पे मुआहदा ना करके 20 बंदे मरवा देने चाहिए थे, चाहे इधर जाऊं उधर। आपने मुआहदा किया था ना, उस पर अमल करना था। आपने 2 मिनिस्टरों ने उसके ऊपर दस्तखत किए। मुआहदे भी जरूरी होते हैं। इंसानी जान, उन मिनिस्टरों ने पूछा ना आपने क्यों मुआहदा किया? इंसानी जान बचाने के लिए कोई मुआहदा आप तोड़ सकते हैं। अच्छा, इसका मतलब पहला जो था आपने मैं ये कहता हूं, जब आपका मतमा नजर इंसान, उसके बाद जब किसी लोग इंसान की जान बचाना हो तो आप मुआहदा भी तोड़ सकते हैं। आपने पहला मुआहदा जो किया था जान बचाने के लिए, वो मुआहदा, और मुआहदा इसलिए तोड़ा जान बचाने के लिए, और ये मुआहदा हमने जाने बचाने के लिए मुआहदे किए, और जाने बचाने के लिए एक इसको रियासी सतह पर मुनाफकत कहते हैं। सर देखिए, आप इसको मुनाफकत कहें, मैं इसको इंसानियत कहता हूं कि इंसान की जान, इंसान का खून बचाने के लिए आपको बड़े से बड़े मुआहदे करने पड़े, वो आप करते हैं। आप चूंकि इस वक्त एक सीट पे बैठे हैं, आपको हर बात पे इतराज है, मैं मुश्किल जगह पे बैठा, आप लोग लेकिन मैं बैठे हुए हैं इस वक्त ना हुकूमत के एक्शन को गलत कह सकता हूं, ना कदम को गलत कह सकता हूं, क्योंकि चीजें एक बेहतरी की तरफ जा रही हैं। आज आप खुदा न खासा, मुझे ये यकीन है, ये हुकूमत ऑपरेशन करती, आप कैमरे लेके पहुंचे होते, जुल्म कर दिया, मार दिया, तो अगर अमन हुआ तो आपको अप्रिशिएट करना चाहिए, और आप हुज्जतें निकालें। टीएलपी एक सियासी हकीकत है। आज आपने माना कि कालादम नहीं, हमने उनको ये नहीं कहा, आपने कालादम सियासी जमात। दोबारा मुझे मजबूर करें कि मैं वो बात करूं, उनको हमने एक लाइन दी, ये है ऑप्शन ए, ऑप्शन बी और ऑप्शन सी। ऑप्शन सी ये था कि ऑपरेशन होगा, उन पे सख्त से सख्त होगा, लेकिन उस चीज में दरमियानी रास्ते पे वो आए जो उनके मुतालबात थे, और जो हमारे मुतालबात आपने माने हैं सर सारे, वो हमने माने हैं, लेकिन हमें कोई उनसे टीएलपी से कोई सियासी फायदा नहीं था। आप सिंपल, आज कालादम नहीं है वो, ठीक है, इसका मतलब जब आपने कालादम करार दिया, फैसला नहीं हुआ सर, हो गया ना, ये देखो नहीं, कमाल, ये समरी फेडरल गवर्नमेंट को जाएगी, सुन लेना, समरी उस पे 10 पंजाब, इसका मतलब इसको सीरियस ना समझा जाए। नहीं, ये एक सूबे का ना, बात मेरी बात भी जाने देना, आप अपनी बात की मुझे दोबारा रहे, इसका फैसला मरकजी हुकूमत ने करना है। पंजाब ने जो भी समरी भेजी है, अभी मरकज में फैसला होना है, लेकिन अगर कोई जमात वो तशद्दुद से हटती है, वो उस लाइन से हटती है, तो उसे करने में क्या है? ब्रेक लेने, छोटे ब्रेक के बाद दोबारा
प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। भट्टी साहब, ये दो नोटिफिकेशन है, मैं यकीन करें कि एक स्टेट ऑफ कंफ्यूजन है, समझ नहीं आ रही कि एक ही गवर्नमेंट एक जमात को कालादम करार दे रही है, कह रही है कि सियासी जमात नहीं है, दहशतगर्द जमात है, ठीक है, और इस पर पाबंदी लगनी चाहिए फोर्थ शेड्यूल के अंदर। दूसरा वही गवर्नमेंट जो है वो कह रही है कि इनके साथ कालादम हटा दें और अब इनको मुकम्मल तौर पर इख्तियार दे दिया जाए। इसका मतलब ये है कि इशू स्टेट का नहीं है, इशू सियासतदानों का है। ये एक अलग सिचुएशन है, ये एक सिचुएशन थी, ये दूसरी है, दो अलग अलग हालात हैं। आपने स्टेट को एक हालात में वो जमात अपनी जाती राय की वजह से, भट्टी साहब, एक हालात में वो जमात तैयार हो गई है कि उस लाइन के अंदर काम करे, तंजीम वही है, सिचुएशन मुख्तलिफ हो। इसका तंजीम एमक्यूएम तंजीम वही थी जिसमें पाबंदी थी, आज वो कहाँ काम कर पाबंदी रही थी? नहीं पाबंदी, वो एक वक्त में लग नहीं पाबंदी थी। नहीं, मैं कहना चाहता हूँ अगर एक तंजीम तशद्दुद छोड़ देती है तो उसको आप अपने दायरे में ला सकते हैं। अच्छा, पहली बात तो यह है कि आज फिर पुलिस अफसर बदले। आज मुझे कोई एक इशू बताएं जिसमें साईं उस्मान बुज़दार नजर आया हो। तो उस्मान बुज़दार पवित्र है, पाक है, दोनों जगहों पे नजर है, कालादम करार दे रहे हैं और यानी नहीं कागजों पे, बाकी किसी इशू में नहीं। एक ऐसा इशू था कि जब उस वक्त वो इस्लामाबाद में कुल्फी खा रहे थे शौकत अजीज साहब की तरह, तो एक यानी बदलना किसको चाहिए था, जिम्मेदारी किसको लेने, नीचे कुर्बानी का बकरा जिन्होंने अपने बंदे मरवाए, जिन्होंने और उनके अफसरों को भी तब्दील कर दिया, ये पुलिस है। दूसरी बात यह है कि इमरान खान साहब के 3.25 सालों में कोई बता दें ना मुझे डिसीजन जिसमें कन्फ्यूजन ना हो, कोई बता दें जो बुरहान ना बनाया हो, कोई बता दें जो डिले ना किया हो, एक्सट्रीम पोजीशन लेके फिर एक्सट्रीम न्यूट्रल। यानी अगर वो आज कह रहे थे ये करप्ट है, मैं हाथ नहीं मिलाता, तो शहबाज शरीफ भी करप्ट ही है ना, करप्ट है ना, तो क्यों पीएसी का चेयरमैन बनाया था, पब्लिक अकाउंट कमेटी का? नवाज शरीफ करप्ट था ना, मुजरम था ना, क्यों बाहर जाने दिया 6.5 घंटे के इजलास के बाद? जरदारी साहब से हमजा, इनका जवाब ये होगा कि वो बीमार हो। जरदारी साहब से हमजा शहबाज तक सारे करप्ट समझते हैं ना आप, तो क्यों इनको प्रोडक्शन आर्डर्स पे आप असेंबली इजलासों में बुलवाते हैं, क्यों इनको सहूलतें देते हैं? और दूसरी बात है, आप अपने इर्द गिर्द जो आपके माफियाज बैठे हैं वो, और आखिरी बात यह है कि जवेद लतीफ साहब के लिए इतला के लिए अर्ज है कि ये बिल्कुल जीआईटी बननी चाहिए, इस जीआईटी बननी चाहिए, पता चलना चाहिए। और काजी फायज ईसा साहब जिनके जो गवर्नमेंट ने 17 रिकमेंडेशन थी उनका जो फैसला था, इसका मतलब एक सच साबित हुआ ना। तो ये आप फैसले को निकालें ना, जीआईटी बननी चाहिए, इन 5-6 धरनों की सारों की बननी चाहिए। और प्लीज ये जो है ना, ये अब अल्लाह के नाम पे मुझे कुछ मत सिखाएं, मजहब के नाम पे सियासत ना करें, आप आए। और ये आखिरी मैं भूल ना जाऊं, जब मुझे सदाकत अब्बासी साहब की हैरानगी होती है, जब आपने मुआहदा किया उसके बाद 3 अरब का हमें ब्रीफिंग दी गई, 3 अरब का उन्होंने कहा नुकसान हुआ है, 9 जाने गई हैं इन दो धरनों में, ये बच सकता था। आप मुआहदे पे अमल कर देते हैं। और ये जो काम आज कर रहे हैं आप 6 महीने पहले कर। मेरे से ये फरमाइएगा सर, ये अब ये सिचुएशन कंट्रोल हो जाएगी, आप समझते हैं कि नहीं ये दोबारा खराब होगी? चौधरी साहब, मैं नहीं समझता ऐसे कंट्रोल होगी। मैं ये समझता हूँ कि काजी ईसा फायब ने जो एक जजमेंट दी थी नई, शायद ये जीआईटी बनाने की पोजीशन में नहीं है हुकूमत वक्त, उस पर अमल ही कर लिया जाए जो जजमेंट है काजी ईसा फाइज़ की, तो मेरा ख़्याल है आपके 70% मामलात हल हो जाते हैं। और दूसरा मैं ये कहूँगा कि आप कोई नहीं होते कि आप किसी को इस बात पर कत्ल कर दें कि आप मेरी बात जो है मेरे तरीके से क्यों नहीं अपना रहे। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के कानून नाफज करने वाले अदारों का जो कत्लेआम हुआ है उनका नुकसान हुआ है, और जो मुजाहिरीन का कत्लेआम हुआ है उनका जो नुकसान हुआ है वो नुकसान रियासत पाकिस्तान का है, हमारा नुकसान है। और बदकिस्मती से उसको ख़त्म करने की बजाय ये नया मुआहदा करके उसको और जो है वो हम उस तरफ जाने बढ़ रहे हैं। और जीआईटी क्यों नहीं बनाते आप सर? हर मामले में कमीशन बना देते थे, जीआईटी बना देते थे, और अब गवर्नमेंट जो है ना, जो सारी बोल रही थी गवर्नमेंट, 3 दिन बाद आज सब खामोश हैं, सब कहते हैं शाह महमूद कुरैशी साहब बोलेंगे, और शाह महमूद कुरैशी साहब भी नहीं बोल रहे। देखिए, मैं दोबारा से एक बात करता हूँ कि अमन लाने के लिए, बदअमनी से बचाने के लिए, ज़ाया बनाने के लिए, ज़ाया होने से बचाने के लिए हुकूमतों को ऐसे मुआहदे करना पड़ते हैं, और हुकूमतें किसी सियासी मफाद में ऐसे मुआहदे नहीं करती, वो इंसानियत और सीधा सियासी मफाद। क्या सियासी मफाद है मुझे बता दें, इसमें क्या? सर आपने अपनी गवर्नमेंट बचाई और क्या? नहीं, गवर्नमेंट का ख्याल था कि यहाँ पे आ जाते हैं, आपका ये ख्याल था कि इस पे ऑपरेशन करते और तो ना करते ना सर, किसने कहा 50-40 जाने जाती है और आप लोग कैमरे लेके वहां पहुंच जाते हैं की बात हुकूमत बड़ी, हम तो कह रहे हैं आपने करवाया, आपने राज बजट में यही करवाया, ये सर आपने मॉडल टाउन में यही करवाया। शेख रशीद साहब के मैं बताने लगा हूं, वो कहते थे
जला दो, आग लगा दो, गोली मार दो, गिरा दो, और ये लिखवाते होते थे मुआफ़ज़े ख़त्म नबूवत, ये लिखवाते होते थे। अच्छा आप मुझे बताएं कि यानी ये हुकूमत, वो एक सब इंस्पेक्टर हाफिज़ाबाद का, उसने आईजी को ख़त लिखा है कि भाई पुलिस ने की जो बुज़दिली दिखाएगी उस पर, तो मुझे फवाद चौधरी साहब खत लिखे ना अपने वज़ीर आज़म को कि जब ऐन वक्त आया मेरी बैक से हट गए, तो ये कौन जीता है? वक्त खत्म हो गया, लेकिन कौन जीता है, कौन हारा है? रियासत हारी है, लोग हारे हैं, पाकिस्तान पड़ेगा कि इस सारे मामले में पॉलिटिकली कैजुअलिटी हुई है शेख रशीद की और फवाद चौधरी की। इन्होंने पूरा पॉलिटिकल कैरियर जो कैबिनेट ने फैसला करके उनको आगे लगा के उनको तबाह कर दिया सारा, और पूरा कोई कैजुअलिटी नहीं हुई है। फिर जिंदाबाद। और फिर अगले मामले पे फिर जो पुलिस की कैजुअलिटी हुई है कि पुलिस की आपने रीढ़ की हड्डी तोड़ दी आपने। फिर पाकिस्तान के अंदर जो एक ऐसी आपने एक लकीर खींच दी कि कोई शख्स भी आपके ईमान पे हमला कर सकता है और कह सकता है कि जिस तरह मैं कहूंगा तुम अगर उस तरह बोलोगे तो हम तुम्हें मुसलमान समझेंगे, नहीं तो तुम काबिल गर्दन जद नहीं हो। ये जो चीज़ है ना सर, ये मेरा ख्याल है अनएक्सेप्टेबल है और गवर्नमेंट को इसकी जिम्मेदारी कबूल करनी चाहिए। अल्लाह ताला आप और आपके किसी मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज़।